हमें तारीख की रोशनी में अपने मुस्तकबिल का तयन करती हैं। अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट लाहौर के करीब 2017 में बनने वाला आर्मी म्यूजियम भी हजारों साल पर मुहित इस खित्ते की तारीख को जिंदा रखने और नई नस्ल को इन अदवार से रूशनास करवाने की एक कामयाब कोशिश है। आर्मी म्यूजियम में अफवाज पाकिस्तान के हवाले से नवादरात और हजार साल कबल की इस खित्ते की सकाफत, रहन सहन, माशी सरगर्मी और माशरत की तस्वीर कशी की गई है। म्यूजियम के अहाते में दाखिल होते ही शुरू में इंडियन आर्मी से छीने गए टैंक्स नजर आते हैं जो पाकिस्तान आर्मी की अजमत की दलील हैं। इसके साथ निशान हैदर के हामिल पायलट राशिद मिन्हाज शहीद के तैयारे का मॉडल है, जिन्होंने वतन अजीज पर जान कुर्बान करके दुश्मन के इरादे नाकाम बना दिए और तारीख में अमर हो गए। म्यूजियम की इमारत में दाखिले से ही 1947 से लेकर आज तक के शुहदा की फहरिस्त नजर आती है। दिफाए वतन के लिए जानों के नजराने पेश करने वालों के नाम और रैंक्स तारीख शहादत के साथ दर्ज हैं। सिकंदर आजम और पोरस के दरमियान होने वाली तारीखी जंग में हाथी पर सवार मज़ाहमतकार यूनानी हमला आवरों से नबर्द आजमा नजर आते हैं। यहाँ सेंट्रल एशिया के हमला आवरों को घोड़ों पर सवार तीर बरसाते भी देखा जा सकता है। पाकिस्तान की तारीख के उन्वान से मालूमात ये बताती हैं कि पाकिस्तान के वजूद में आने से बहुत पहले से ये खित्ता अपनी अलग शनाख्त का हामिल था। मेहरगढ़, जो बलूचिस्तान का हिस्सा है, की 7000 साल पुरानी तारीख इस खित्ते के तरक्की पसंद मिजाज की अक्कासी है। मोहनजोदारो और हड़प्पा की तहजीबों को भी दिलकश अंदाज में पेश किया गया है। अंग्रेजों के जुल्म सितम और ईस्ट इंडिया कंपनी के जरिए मकामी वसाइल पर कब्जे के खिलाफ 1857 की जंग आज़ादी के मनाजिर को भी महफूज किया गया है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अला रहमा की अल्फ बरदारी की मंजरकशी में उनके साथ लॉर्ड माउंटबेटन और मेहमानों की गैलरी में मोहतरमा फातिमा जिन्ना और लेडी माउंटबेटन को बैठे हुए भी देखा जा सकता है। पार्टीशन के वक्त इंसानी हिजरत की दिलदोज कहानी। ट्रेन के मनाजिर में लोगों की परेशानी और पाक फौज के जवानों का किरदार हकीकी मंजर महसूस होता है। क़याम पाकिस्तान के फौरन बाद कश्मीर के महाज की शोरिश और 1965 तक पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की भारतीय साजिशों का भी इहाता किया गया है। कुछ आगे जाएं तो एक भारतीय जीप नजर आती है। 1965 में भारत ने रातों रात पाकिस्तान पर हमले का मज़मूम ख्वाब देखा, लेकिन उसे मुंह की खाना पड़ी। इस मंजर में भारतीय जीप को पाकिस्तानी फौजियों के नरगे में हजीमत से दो चार दिखाया गया है। 1965 की जंग के दौरान अफवाज पाकिस्तान की सरगर्मियों की तस्वीरी झलक भी दिखाई गई है। उन्नीस 1971 की जंग में
میجر شبیر شریف اور بھارتی میجر نارائن سنگھ کے درمیان لڑائی کے منظر میں زیر دکھائی دینے والا بھارتی سورما میجر شبیر شریف کو داد شجاعت دیتا نظر آتا ہے۔ 17 دسمبر 1971 کے ایک منظر میں لانس نائک محمد محفوظ نہتے اور زخمی ہونے کے باوجود بھارتی مورچے کے توپچی کو دبوچ رہے ہیں۔ ادھر 17,000 فٹ کی بلندی اور -40 سے 60 ٹمپریچر کے حامل دنیا کے سرد ترین محاذ جنگ سیاچن کا منظر دفاع وطن کے لیے صعوبتوں اور موسمی حالات کا سامنا کرنے والے پاک فوج کے بہادر جوانوں کے عزم و استقلال کی گواہی دے رہا ہے۔ اور پھر کارگل کے محاذ پر پاکستانی افواج کی سبقت اور آپریشنل مہارت کا عکس حالات و واقعات کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے۔ آپریشن راہ نجات، آپریشن شیر دل اور آپریشن ضرب عزم نے دہشت گردوں کی کمر توڑ کر رکھ دی۔ سانحہ APS میں شہید ہونے والے معصوم بچوں کی تصاویر اور یونیفارم کی خون آلود قمیض آنکھوں کو نمناک کر دیتی ہے۔ آپریشن رد الفساد میں دہشت گردی کا قلع کما کرنے کے حوالے سے بھی معلومات مہیا کی گئی ہیں۔ پاک فوج میں خواتین کے کردار کو ویمن ان خاکی کا عنوان دیا گیا ہے۔ غیر مسلم فوجی شہداء کی خدمات کے اعتراف کے ساتھ ساتھ پولیس، ایڈمنسٹریشن، سول اداروں اور عام پاکستانی شہداء کی خدمات کو بھی سراہا گیا ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر پانے والے اور مختلف ادوار میں جرأت و بہادری کی داستانیں رقم کرنے والے 11 بہادر فوجی شہداء گیلری کی زینت بڑھا رہے ہیں۔ یہاں تیر، تلوار، نیزے سے لے کر توڑے دار بندوق سمیت ہر طرح کی بندوقوں کے ماڈل اسلحے کے تدریجی ادوار کی نشاندہی کرتے ہیں۔ گیلری میں اب تک کے پاک آرمی کے سربراہان کے مجسمے رکھے گئے ہیں، جن میں آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کا مجسمہ بھی آویزاں ہے۔ یہ میوزیم ملکی سالمیت اور دفاع میں افواج پاکستان کے کردار اور اہمیت کی دلیل ہے۔ کئی ہزار سالوں پہ محیط اس خطے کی تہذیب، جنگوں، بیرونی و اندرونی حملوں اور ثقافت کا علمبردار یہ میوزیم، جہاں اس خطے میں جنگوں کے مزاج اور عسکری تشکیل کے مختلف ادوار کو اجاگر کرتا ہے، وہیں ہماری عظمت گزشتہ کی ایک شاندار نشانی بھی ہے جو آنے والے ادوار میں ہمارے ماضی کو زندہ رکھے گی۔ افواج پاکستان کی تاریخ قربانیوں سے رقم ہے۔ اس بات کو تو خود پاکستان کے دشمن بھی تسلیم کرتے ہیں کہ جب تک افواج پاکستان موجود ہیں
اس وقت تک کوئی ریاست پاکستان کا بال بھی پیکا نہیں کر سکتا، انشاءاللہ العزیز۔